बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम जिस हस्ती का ज़िक्र करना चाह रहे हैं वो कौन हस्ती है? वो हस्ती है कि सखावत जिन पे नाज करे और हया जिनका तुर्रा इम्तियाज़ हो। वो हस्ती जिनके बारे हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं उस शख्स से क्यों ना हया करूं जिससे फ़रिश्ते भी हया फरमाते हैं। वो हस्ती जामिउल कुरान है और वो कुरान की ऐसी कारी हस्ती कि उनकी शहादत भी कुरान की तिलावत करते हुए हुई और बरोज़ क़यामत उनकी गवाही कुरान और कुरान की तिलावत देंगे। वो कौन हस्ती जिनका ज़िक्र करना चाह रहे हैं? रोज़ेदार ऐसे कि जब उनकी शहादत हुई तो उस वक्त भी हालत रोज़ा में थे और बरोज़ क़यामत भी रोज़ा की हालत में अल्लाह की बारगाह में पेश होंगे। वो कौन हस्ती कि जिनके बारे में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जन्नत में हर एक नबी का कोई ख़ास साथी है, रफ़ीक है, और वो हस्ती हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ास साथी हैं। वो कौन हैं? आइए उनका तज़किरा खैर करते को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कम अज़ कम 4 मौक़े पे जन्नत की बशारत अता फ़रमाई। मदीना मुनव्वरा के अंदर पीने के पानी का एक कुआँ जो कि एक यहूदी की मलकियत था, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका जो मफ़हूम है हदीस का, जो कि जामे तिर्मिज़ी के अंदर हदीस मौजूद है, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने क्या इरशाद फरमाया? हदीस का मफ़हूम है कि कौन है जो अपना डोल मुसलमानों के डोलों के साथ मिला दें, यानी इसका सौदा कर लें। तो इस मौका पर वो खुश नसीब हस्ती हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो सहाबी हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप हाज़िर होते हैं और आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उस वक्त 35,000 दिरहम का वो पानी का कुआँ यहूदी से ख़रीदा और मुसलमानों के लिए उसका पानी आम कर दिया। अगर ये सिक्का रायजुल वक्त के मुताबिक देखा जाए तो वो 35,000 वो जो दिरहम हैं उनका आज के दौर में इस वक्त तकरीबन राउंड अबाउट वो 16 करोड़ रुपए बनते हैं। तो एक ही मौका पर जब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि जो मुसलमानों के लिए ये पानी वक्फ़ करेगा मैं उसे जन्नत की ज़मानत देता हूँ, जन्नत की बशारत देता हूँ, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस सहाबी ने यहाँ जन्नत का सौदा किया और फिर उसका पानी जो है वो मदीने वाले वो पिया करते थे और हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपकी याद ताज़ा होती रहती थी। फिर दूसरा एक और मौका है जब मस्जिद नबवी पहली बार तामीर हुई और बाद में उसकी तौसी की ज़रूरत पड़ी। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि कौन है, और ये भी तिर्मिज़ी के अंदर इसी हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मनाक़िब के बाब में ये हदीस मौजूद है और ये 6075 नंबर हदीस है। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, मैं यश्तरी बुक़अता आली फ़ुलानिन फ़यज़ीदुहा फ़िल मस्जिद बिख़ैरिन लहू मिनहा फ़िल जन्ना औ कमा क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि कौन है वो शख्स जो फ़लाँ की आल से वो घर, वो बुका, वो एक ज़मीन का टुकड़ा ख़रीद ले ताकि मस्जिद में तौसी की जाए, और किस बदले? ताकि इस बदले जन्नत में उससे बेहतर उसे घर दिया जाए। तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस ऐलान आम पे फिर ये किसने सौदा किया? गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं जिन्होंने ये कीमत अदा की। तो मिरकातुल मफ़ाती में है कि 25,000 दिरहम उस वक्त हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अदा किए, जो कि आज इस दौर में 11 करोड़ रुपए से ज़्यादा एक ख़तीर रकम बनती है। तो उस मौका पे हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हज़रत उस्मान गनी ने जन्नत का सौदा किया। तो ये 2 बार सौदा हो गया। आइए तीसरी बार बशारत सुने। मेरे आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम मस्जिद काबा की तौसी फरमाना चाहते थे, और ये बात ज़हन में रखें कि पिछले पॉइंट के अंदर ये मस्जिद नबवी की तौसी की बात थी, और अब तीसरे नंबर पे जो मैं अर्ज़ करना चाह रहा हूँ ये मस्जिद काबा की तौसी मत बनी। तो यहाँ भी मिरकातुल मफ़ाती के
یہاں مصنف نے اور مشکات کے شارح نے یہاں لکھا ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے اس غلام نے، صحابی نے، وہاں جو رقم خرچ کی وہ 10,000 دینار تھے، جو کہ آج کے دور میں 5 ارب روپے سے زائد ایک خطیر رقم بنتی ہے۔ وہ زمین کا ٹکڑا خریدا اور بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا آپ یہ گھر لے کر جنت کی ضمانت عطا فرماتے ہیں؟ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے وہ زمین کا ٹکڑا لے لیا مسجد کعبہ یعنی مسجد حرام کی توسیع کے لیے، اور آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم نے وضامن لہ بیتن فی الجنہ، اور حضرت عثمان غنی کو نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے جنت میں ایک گھر کی ضمانت عطا فرما دی۔ واشہد لہ علی ذلک المؤمنین، اور اس سودا پر، یہ جو سودا طے ہوا، علیہم الرضوان کو گواہ بنا لیا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ، آپ کو آج تیسری بار جنت کی بشارت مل گئی۔ اور پھر جامع ترمذی کے اندر اور سنن ابی داود حدیث نمبر 4649 اور دیگر کتب حدیث کے اندر یہ حدیث موجود ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک ہی نشست کے اندر جن 10 صحابہ کو جنت کی بشارت دی، تو ان میں تیسرے صحابی کون ہیں؟ حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم نے فرمایا، وعثمان فی الجنہ، حضرت عثمان غنی جو ہیں وہ جنتی ہیں۔ تو جن کو آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم نے 4 بار جنت کی بشارت سنائی، یہ کون سی زبان ہے؟ جب بھی بولے اللہ کے حکم سے بولے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے جس ہستی کو کم از کم 4 بار جنتی ہونے کی ضمانت دی، اسے حضرت عثمان غنی ذو النورین رضی اللہ تعالی عنہ کہا جاتا ہے۔ تو یہ جو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے بئر روما خریدا، یا مسجد نبوی کی توسیع کے لیے پیسہ دیا، یا مسجد حرام کے لیے، مسجد کعبہ کے لیے توسیع کا پیسہ دیا، یا غزوہ تبوک میں آپ نے جو پہلے اعلان کیا تھا 600 اونٹ کجاوا سمیت، پالان سمیت، جو ان کے اوپر سیٹیں کسی جاتی ہیں، وہ اس کا اعلان کیا تھا۔ لیکن مرقات المفاتیح میں یہ علی بن سلطان قاری لکھتے ہیں کہ جب حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم کی خدمت میں اس جیش العسرہ کی تیاری کے لیے جب مال پیش کیا، وعدہ 600 اونٹ کا مع پلان کا تھا، لیکن جب بارگاہ رسالت میں مال پیش کیا تو 950 اونٹ پالان سمیت، ان کی سیٹیں سمیت پیش کیے، اور 50 سے 60 گھوڑے پیش کر کے 1000 کا عدد مکمل کیا، اور اس کے علاوہ تقریباً کوئی 10,000 سے لے کر 11,000 تک کے دینار یعنی سونے کے سکے، گولڈن کوئنز، وہ پیش کیے۔ تو یہ ٹوٹل ملا کے نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے اس غلام کا جو دین پہ جو خرچ بنتا ہے، اور یہ انفاق فی سبیل اللہ بنتا ہے، اور آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کی جو خدمت میں ان کا کل مال جو پیش کیا جاتا ہے، تو وہ ایک محتاط اندازے کے مطابق اس دور میں، آج کے دور میں، آج کے سونا اور چاندی کے ریٹ کے حساب سے یہ وہ 11 ارب روپے سے زائد بنتی ہے۔ 11 ارب روپے سے زائد بارگاہ رسالت میں پیش کر دیے دین کی خدمت کے لیے، اور پھر جنت کا سودا کیا۔ تو جن کو آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم نے جنت کا سودا کر کے دے دیا ہے، وہ یقیناً جنتی ہیں۔ دعا ہے اللہ کی بارگاہ میں کہ اللہ کریم ہمیں ایسے نفوس قدسیہ کی محبت عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔